बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ज़िंदगी के बाज़ मौजू और बाज़ बातें ऐसी होती हैं कि आपका जी चाहता है कि वो ढकी रहें, उन पर बात ना हो। मेरे पास बेशुमार सवाल आ रहे होते हैं, कॉल्स आ रही होती हैं, काउंसलिंग के लिए बच्चियाँ आ रही होती हैं और मैं कोशिश करता हूँ कि उनका आपसे तज़किरा ना हो। लेकिन एक वक्त आता है कि जब आपके पास बहुत सारी मजबूर बच्चियों का उनके खतूत, उनकी रिक्वेस्टें आई हुई होती हैं, तो फिर मैं सोचता हूँ कि अगर इनकी ज़िंदगी पे इतनी तंगी है, इनकी ज़िंदगी में से हर खुशी रुखसत हो गई एंड दे आर इन्वाइटिंग डेथ एंड इवन दे आर डिज़ायरिंग एंड दे आर वेटिंग फॉर डेथ, तो आप सोचिए कि ख़ुद उनके आसपास वाले लोग वो इनकी ज़िंदगी से दूर होने को कितने दुख से, चूँकि जानते तो नहीं होते क्या हुआ। लाइक को मेरे पास कुछ आसमान नियाज़, इन्होंने बड़ी हिम्मत की अपना नाम पूरा लिखा है और इन्होंने कहा कि सर आप पढ़ दीजिएगा, शायद मेरे अलावा किसी और का भला भी हो जाए। सर आप कितनी बेटियों की ज़िंदगियों की खुशी वापस लाने की वजह बने। आप हमारे सुख के मरकज़ और मंबा हैं, ख़ास तौर पे उन बच्चियों से जिनसे नादानी हो जाती है, हमाकत में, मोहब्बत के पागलपन में, कुछ वादों से, कुछ शादी के झूठे वादों से, और वो अपनी इज़्ज़त और असमत का कीमती मोती गंवा बैठती हैं। उनकी आंखों पे वादे, शादी, हसीन मुस्तकबिल की पट्टी कुछ वो खुद बांध लेती हैं, कुछ कोई दूसरा बांध देता है। पर जब ये ख्वाब टूटता है तो ज़िंदगी बहुत बुरी लगती है। मौत अच्छी लगती है पर मौत मिलती नहीं है। ज़िंदगी का सहरा हो और उसमें कोई अकेला उजड़ा हुआ पड़ा हो मौत के इंतज़ार में, प्लीज़ आप मेरी मदद कीजिए। मैं बहुत महीनों से दुख से भरी हुई हूँ, रब के सामने रोती हूँ पर डरती हूँ अल्लाह मुझे माफ़ कर देंगे, प्लीज़ मेरी मदद कीजिए। अच्छा, इसी तौर पे एक बच्ची और ने लिखा, मैं बहुत अच्छे घर से ताल्लुक़ रखती हूँ, 12वीं क्लास में पढ़ती हूँ, मुझे गलती हो गई, बहुत परेशान हूँ, आपकी वीडियो देखी तो एक उम्मीद की नज़र आई, प्लीज़ मुझे कुछ बताइए मैं क्या करूँ। प्यारे बच्चों, एक तो ये बात याद रखिए, इंसान से गलती हो जाती है तो उस गलती का जो उपाय है, पहला तो ये कि आपको गलती का एहसास हो, ये पहली बुनियाद। एहसास होगी तो आप तौबा करोगे, एहसास होगी तो इंसान उस रास्ते पे वापस नहीं जाता। अब रहा दूसरा कि गलती का जो नुकसान हुआ उससे आपका वजूद और आपकी ज़िंदगी और आपका मुस्तकबिल कैसे महफूज रहे। तो इस मामले में जो कुछ ट्रीटमेंट्स लोग करते हैं, लाइक बहुत सी बच्चियां हैं जिन्होंने किसी के कहने पे कुछ क्रीमें इस्तेमाल की, तो उसका नतीजा ये हुआ कि उनका जो बिकनी लाइन का एरिया वो पूरा जल जाता है और जलने के बाद ज़ाहिर है वो ब्लैकिश हो जाता है और ये एक और अजाब शुरू हो जाता है। यानी जितनी सस्ती क्रीमें या सस्ते नुस्खे, ये हिस्सा तो छोटा सा है लेकिन इसके साथ आपकी इज़्ज़त, इसके साथ आपका एतबार जुड़ा हुआ होता है। यानी जब आप शादी पे सब लाखों बल्कि करोड़ों रुपए भी खर्च करके जाते हैं और अगर वहाँ जाके आपके जिस्म के इस हिस्से पे उनको एतबार ना आया और उन्होंने सवालिया निशान उठा दिया, तो आम तौर पे वो रिश्ता बचता नहीं है। सो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप उसके कई महीने पहले अपनी ट्रीटमेंट करवा लीजिए। ट्रीटमेंट में एक तो अल्लाह भला करे, इनका पाकिस्तान हर्बल वालों का, इन्होंने ये जो बनाया था वजाइनल वाइटनिंग मास्क, इसने भी बहुत सारी बच्चियों की ज़िंदगी आसान की, उनको हेल्प आउट किया। चूँकि जो गलती या जुर्म चाहे पुराना हो जाए, इनफेक्ट आपके अंदर ताज़ा रहता है और आपका एतबार, आपका एतमाद, आपकी खुशी आप अंदर से कांपते रहते हैं। सो एक तो आप ये उनसे मंगवा लें पाकिस्तान हर्बल से, इसको इस्तेमाल कर लीजिए। ये जो बाहर वाली सतह है उसको नॉर्मलाइज करने में 3 एकमाल लगते हैं और ये चूँकि 100% प्योर है और इसका आप दूध के साथ, आपने कच्चे दूध, ताज़ा दूध के साथ आपने इसको इस्तेमाल करना दिन में 2 दफ़ा, तो आपके जिस्म का जो वो हिस्सा है वो इंशाअल्लाह उसका रंग बेहतर हो जाएगा, चूँकि ये आपको ज़्यादा चोर बना देता है। और दूसरी बात ये कि बेटा जो मेरे पास बच्चियाँ ट्रीटमेंट के लिए आती हैं उसमें भी 2 तरह की होती हैं। कुछ को लोगों ने गाइड किया हुआ होता है, वो चाहती हैं कि शायद कोई मसनूई हाइमन मिल जाए, चीन वालों ने बनाया हुआ है, लेकिन आप सोचिए कि जिस हमारे यहाँ ये मुस्तामल नहीं है, इसका कोई एक्सपर्ट नहीं है,
اگر کسی سرجن نے لگایا اور وہ غلط لگا تو اس کے بعد آپ کی جو ریپروڈکٹیوٹی ہے، ایون بچہ پیدا کرنے کی ایبلٹی، وہ مشکوک ہو جائے گی. تو میں کبھی بھی اس کے حق میں نہیں رہا. انفیکٹ جو صدیوں سے لوگ ورجنٹی کے معاملے میں، ورجنٹی لاس کے معاملے میں، یا پھر اپنی زندگی میں شادی کے کچھ سالوں کے بعد وہ دوبارہ اپنے آپ کو تر و تازہ، اپنی زندگی کے تعلق کو بہت فریش رکھنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے یونان میں، مصر میں، مختلف تہذیبوں میں بادشاہوں اور ان کی ملکوں کے لیے کچھ باقاعدہ ایکسرسائزز بتائی جاتی تھی. اسی طور پہ ہربل جو 100% ہے اس کی ایک میڈیسن ہے، وہ تیار کی جاتی ہے، وہ ان کو دی جاتی ہے. اب چونکہ یہ ایسی ہے کہ اس کو مارکیٹ نہیں کیا جا سکتا، نہ کیا جانا چاہیے. اب مجھ سے بہت سے لوگوں نے کہا کہ آپ ہمیں دے دیں، ہم اس کو مارکیٹ کر دیتے ہیں. تو میرا اب بھی یہ خیال یہ ہے کہ اگر اس طرح کی کوئی چیز مارکیٹ ہوگی تو وہ گناہ کے اضافے کا باعث ہوگی، اور وہ گناہ گاروں کو ایک راستہ مل جاتا ہے کہ ہمیں یہ سہولت مل جائے گی. انفیکٹ اللہ سے ڈرتے ہوئے، ان بچیوں کے ڈر اور خوف کی وجہ سے، جو کہ وہ اب راہ راست پہ رہنا چاہتی ہیں، اپنی زندگی کے اس اجڑے دنوں کو چھوڑ کے واپس زندگی میں آنا چاہتے، پر یہ بہت آسان نہیں ہے. آپ کا ٹریٹمنٹ بھی ہو جائے گا، آپ کا علاج بھی ہو جائے گا. 1 ماہ لگتا ہے، 1 ماہ کے اندر جو ورزشیں ہیں وہ ہم آپ کو بتا دیں گے، میڈیسن آپ کو مل جائے گی. لیکن بیٹا جو دل پہ بوجھ ہوتا ہے، جو روح پہ بوجھ ہوتا ہے، اللہ معاف کرے، اس کو اترنے میں، اس کو آپ کی پرسنالٹی سے، آپ کی ذات سے دور ہونے میں بہت وقت لگتا ہے. ایون جب بچیاں شادی ہو جاتی ہیں، ہم اس کو کامیابی سے گنتے ہیں کہ جب شادی ہو جائے اور اس پروسیس سے وہ کامیابی سے گزر جائیں، تو یہ پھر سکسیس ریٹ ہے. جس کے بعد پچھلے دنوں ایک بچی نے بہت محبت سے اور بہت شکریہ کا میسج بھیجا کہ وہ اس زندگی میں آسانی سے چلی گئی. یہ موضوع ایسا تھا کہ جب میں نے پڑھا تو سچی بات ہے خود مجھ کو خوشی ہوئی، اور میں نے وہ میسج آپ کو سنایا. اس پہ نیچے 1-2 ہیٹرز نے لکھا کہ سر نے خود ہی بنایا ہوا. تو میرے بچے اب اس طرح کے کسی فضول تبصرے کا بندہ کیا جواب دے؟ نہ تو خود بنانے کی حاجت ہوتی ہے. جب آپ کے پاس منوں کے حساب سے دعائیں آ رہی ہوں کسی ٹریٹمنٹ کے بعد اور ان کی آسانی کے بعد، ویسے تو میں ہمیشہ اپنے رب کا شکر گزاری سے سر جھکا رہتا ہے، دل جھکا رہتا ہے کہ آپ کو چاہے خاندانی معاملات ہوں، چاہے بہن بھائیوں کے آپس کے معاملات ہوں، چاہے بیٹے اور ماؤں کے معاملات ہوں، چاہے دفتری معاملات ہوں، تو جتنی محبت سے ہم آپ کو گائیڈ کرتے ہیں، آپ کی زندگی کو آسان اور خوش بناتے ہیں اور زندگی کا رخ ایک متعین کرتے ہیں، تو سہولتوں سے بہت ہو جاتی ہے. تو میرے لیے تو وہ صدقہ جاریہ ہے. اور 2-3 بچوں نے پوچھا تھا سر آپ کی کتاب ہے آداب زندگی کی، اتنی اس کی شہرت ہے، کچھ سنا 1.5 لاکھ بک گئی ہے، تو پلیز ہم کو دکھائیے یہ کہاں سے ملے گی. تو پیارے بچے، یہ ہے نئی نسل کے لیے آداب زندگی کے، اور اس کے ماشاءاللہ کوئی اس وقت 140 صفحات ہیں. جن نے بھی جو خریدتے ہیں اپنے لیے، اپنے بچوں اور پیاروں کے لیے، عزیزوں کے لیے، تو اس میں 20 چیپٹرز ہیں اور بہت ہی شاندار. یہ چونکہ آپ کی زندگی کو بہتر، خوبصورت، سہل اور دل پسند بنانے والے، تو آپ اسے منگوا سکتے ہیں. آپ 0327468746 پہ میسج کر دیجیے، اپنا ایڈریس بھجوا دیجیے. ان کی جو میری بکس ہیں ان کے پبلشرز بہت اچھے ہیں، انہوں نے اس کی قیمتیں بھی بہت زیادہ نہیں رکھی. اور اسی طور پہ اس کتاب کی بہت ڈیمانڈ آتی ہے، وننگ لائن پر کون پہنچاتا ہے. یہ ماشاءاللہ اس کا 5واں ایڈیشن ہے، اور یہ ان کے لیے ہے جو سوچ کے جن کے نئے راستے کھلتے ہیں، ان کے لیے جو دلوں میں زندہ رہنا چاہتے ہیں. تو آپ جو ہماری کتابیں ماشاءاللہ تو ہیں بہت ساری، آپ کا ان کو تعارف پھر کبھی کراؤں گا، لیکن آپ اس طرح منگوائیں کہ 2-3 منگوائیے تاکہ 1000 میں آپ کو 2-3 کتابیں آ جائیں گی. اس میں آپ کا جو ڈاک خرچہ وہ بچ جاتا ہے، اور آپ آسانی سے ان اچھی کتابوں کا مزہ لے سکتے ہیں. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.